इतना ताकतवर होगा कि अक्लें जवाब दे देंगी और ईमान सिर्फ उन्हीं के पास बचेगा जिन्हें अल्लाह चाहेगा। यह है उसकी दास्तान जिसे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया का सबसे बड़ा फितना कहा, फितना दज्जाल। कहा जाता है कि क़यामत से पहले दुनिया एक ऐसे दौर में दाखिल होगी जहां इंसानियत अपनी पहचान खो बैठेगी, जहां जुल्म सिर्फ बढ़ नहीं जाएगा बल्कि मामूल समझा जाने लगेगा। फितने यूं फैलेंगे जैसे आग खुश्क घास में लगती है, बेहयाई फख्र बन जाएगी, झूठ सच से ज्यादा काबिल कबूल लगेगा और धोखा आम लेन देन का हिस्सा बन जाएगा। ऐसा वक्त आएगा जब लोग समझेंगे कि हमने टेक्नोलॉजी की चोटी छू ली है, ताकत को मुट्ठी में कर लिया है और दौलत के अंबार लगा लिए हैं, मगर हकीकत इसके बिल्कुल उलट होगी। रूहें अंदर से खाली होंगी, दिल थके हुए, जहन बोझल और इंसान खुद अपनी ही ख्वाहिशात के हाथों कैदी बन चुका होगा। ईमान पर कायम रहना कमजोरी कहलाएगा और ईमान पर हंसना जमाने का नया मजाक बन जाएगा। सच बोलने वाला बेवकूफ कहलाएगा और हक पर चलने वाला जमाना शनास नहीं समझा जाएगा। फिर ऐसे घुटन ज़दा दूर में जब उम्मीद दूर, रोशनी धुंधली और इंसान हर तरफ से मायूसी में घिरा हुआ होगा, एक आवाज उभरेगी। ऐसी आवाज जो लोगों को उम्मीद का पैगाम देगी, उन्हें सहारा देगी, उन्हें दौलत देगी, उन्हें खाना देगी और अपनी बातों से उन्हें जिंदा रखने का दावा करेगी। और इसी धोखे वाली रोशनी में एक ऐसी शख्सियत सामने आएगी जिसके बारे में नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आदम के ज़माने से क़यामत तक कोई फितना दज्जाल से बड़ा नहीं। अहादीस बताती हैं कि दज्जाल मशरक़ की तरफ से निकलेगा और बहुत सी रिवायतों में खुरासान का नाम आता है। इसके साथ 70,000 यहूदी होंगे जो ख़ास किस्म की पगड़ियाँ बांधे होंगे। दज्जाल का ज़माना ऐसा ज़माना होगा जब लोग रिज़्क़, जंग, कहत, माशी तबाही और खौफ से टूट चुके होंगे और दुनिया एक ऐसे निजात दहिंदा के इंतज़ार में होगी जो उनके दुखों का इलाज बन सके। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल की जिस्मानी अलामात इतनी वाज़ेह बताएं कि सच्चा मुसलमान उसे देखकर पहचान सके। वो एक आंख वाला होगा, दाएं आंख फोड़ी हुई, पसली जैसी उभरी हुई। उसकी बाएं आंख में भी शदीद नक्स होगा। उसके माथे पर कफर लिखा होगा। हर मोमिन अगर पढ़ा लिखा न भी हो, ये देख लेगा। ये अल्लाह का खास करम होगा कि मोमिन को फौरन समझ आ जाएगी कि ये शख्स झूठा है, रब नहीं। दज्जाल के पास फौजें होंगी, ताकत होगी, वसाइल होंगे, लेकिन उसका असल हथियार फरेब होगा। वो लोगों की सबसे बड़ी कमजोरी, जो मैं देख रहा हूं वही सच है, इसी पर हमला करेगा। नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसके पास जन्नत और जहन्नम होंगे, लेकिन उसकी जन्नत दरअसल जहन्नम होगी और उसकी जहन्नम असल में जन्नत होगी। यानी वो आग को ठंडा कर देगा और पानी को आग बनाकर दिखाएगा। वो लोगों को दिखाएगा कि वो मुर्दों को जिंदा कर सकता है, वो जमीन से खजाने निकाल सकता है, वो आसमानों से बारिश ला सकता है, वो कहत खत्म कर सकता है। इसके ये तमाम करिश्मे सिर्फ एक मकसद के लिए होंगे, लोगों को अपने सामने झिकाना और उन्हें अल्लाह से दूर करना। दज्जाल का सबसे ताकतवर फितना होगा रिज़्क़। जो उसकी बात मानेगा उस पर बारिश भी बरसेगी, खेतियां भी उगेंगी, दूध भी भरेगा और माल भी बढ़ जाएगा। और जो उसका इनकार करेगा उसकी ज़मीन बंजर हो जाएगी, पानी खुश्क हो जाएगा और खाना नापैद हो जाएगा। ये वो लम्हा होगा जब कमज़ोर दिल कहेंगे, इसके बगैर तो जीना ही मुमकिन नहीं, और यही इसके फितने की जड़ है। वो ऐलान करेगा, मैं रब हूँ। दुनिया हिल जाएगी, फजा जैसे लरज़ उठेगी और फिर दज्जाल पूरी शान, गुरूर और फरेब के साथ खड़ा होकर दोबारा पुकारेगा, मैं तुम्हारा रब हूँ। इसके अल्फाज जहर की तरह लोगों के दिलों में उतरते जाएंगे। इसके करिश्मे, इसकी आंखों में चमकती अजीब सी ताकत और इसके हाथों से होने वाले गैर मामूली काम लोगों के दिलों में शक पैदा करेंगे। वो देखेंगे कि वो एक इशारे से बारिश बरसा देता है, खुश्क जमीन हरी हो जाती है, सूखे खेत अनाज उगलने लगते हैं, बीमार उठ खड़े होते हैं और खजाने इसके कदमों में बिखर जाते हैं। ईमान में कमजोर लोग हैरान होकर एक दूसरे से कहेंगे,
جس کے ہاتھ میں بارش ہے وہ خدا نہیں تو کون ہے؟ وہ فریب میں آ جائیں گے، اس کے پیچھے بھاگیں گے اور اس کی ہر بات کو سچ مان کر اپنے دل اس کے حوالے کر دیں گے۔ لیکن ہر دل کمزور نہ ہوگا۔ زمین پر ایسے لوگ بھی ہوں گے جن کے دل پہاڑ کی چوٹی کی طرح مضبوط، ہوا کے جھونکوں سے بھی نہ ہلنے والے اور ایمان کی روشنی سے جگمگاتے ہوں گے۔ وہ دجال کے ہر کرشمے کو دیکھیں گے مگر کانپیں گے نہیں۔ وہ اس کی چمکتی ہوئی فریب کاری کو پہچان لیں گے اور وہ پوری قوت سے کہیں گے، ہمارا رب صرف اللہ ہے۔ یہی وہ لوگ ہوں گے جو فتنے کے طوفان میں بھی اپنے قدم جمائے رکھیں گے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتایا کہ ایک بہادر نوجوان اس کے سامنے کھڑا ہوگا۔ دجال اس نوجوان کو قتل کرے گا۔ لوگ چیخیں گے، دیکھو وہ زندہ نہیں رہ سکتا تھا۔ پھر دجال اس نوجوان کو دوبارہ زندہ کرتا ہوا دکھائے گا۔ لوگ سجدے میں گر پڑیں گے، لیکن وہ نوجوان مسکراتے ہوئے کہے گا، اب تو مجھے اور یقین ہو گیا کہ تو جھوٹا ہے۔ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دجال پوری دنیا میں سفر کرے گا اتنی تیز رفتاری سے کہ لوگ حیران رہ جائیں گے۔ وہ بادلوں کی طرح چلے گا اور آندھی کی طرح گزرے گا۔ دنیا کا کوئی شہر اس کی پہنچ سے نہیں بچے گا سوائے مکہ، مدینہ۔ ان دونوں شہروں کے دروازوں پر فرشتے پہرا دیں گے۔ دجال مدینہ کے قریب پہنچے گا اور وہاں شدید زلزلے آئیں گے۔ منافق اور کمزور لوگ مدینہ سے باہر بھاگ جائیں گے اور وہ دجال کا شکار بنیں گے۔ دجال کے زمانے میں دنیا کا نقشہ بدل جائے گا۔ گاؤں ویران، شہر تباہ، جنگیں ہر طرف، خوف لوگوں کے دلوں میں۔ یہ وہ وقت ہوگا جب انسان اللہ کی طرف دوڑیں گے یا دجال کی طرف۔ بیچ کا کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ جب دجال کا فتنہ اپنی انتہا پر پہنچ جائے گا، دنیا اندھیروں، خوف اور دھوکے میں ڈوب جائے گی۔ تب آسمان کے دروازے کھل جائیں گے اور زمین کے ہر کونے میں ایک روشنی کی کرن اتریں گی۔ یہ روشنی سفید، خالص اور روشن ہوگی، جیسے ہزار سورج ایک ساتھ طلوع ہوئے ہوں، اور یہ روشنی دجال کے ہر کرشمے کو بے اثر کر دے گی۔ اسی روشنی کے درمیان حضرت عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے زمین پر اترتے ہیں، اور ان کی آمد سے زمین، آسمان اور فضا میں ایک عجیب سکون چھا جاتا ہے۔ وہ دمشق کے مشرق کے سفید مینار کے پاس اتریں گے، ایک ایسا مقام جہاں زمین بھی ان کی روشنی سے روشن ہو جائے۔ ان کے قدم زمین کو چھوتے ہی جیسے زمین کی ہر خشکی نرم ہو جائے، پانی سے ہر ندی، ہر دریا تازہ ہو جائے اور ہوا میں خوشبو پھیل جائے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں سے ایک خاص خوشبو نکلتی ہے جو ہر کافر تک پہنچتی ہے اور جس کی روح کو فنا کر دیتی ہے۔ یہ خوشبو ایسا اثر رکھتی ہے کہ جو بھی دجال کے فریب میں مبتلا ہو وہ پل بھر میں اپنی حقیقت دیکھ لے، اور پھر وہ دجال کے پیچھے چلیں گے۔ دجال ہر طرف بھاگے گا، دوڑے گا، چیخے گا اور چھپنے کی پوری کوشش کرے گا، مگر وہ موت سے نہیں بچ سکے گا، کیونکہ اللہ نے اس کا انجام پہلے ہی مقرر کر دیا ہے۔ آخرکار دجال ایک محدود جگہ پر پہنچتا ہے، باب لد، آج کے اسرائیل کے علاقے میں۔ یہ وہ جگہ ہوگی جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ہاتھ میں نیزہ یا تلوار لیے اپنی پوری طاقت اور اللہ کے حکم سے اس سب سے بڑے فتنہ کو ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں گے۔ دجال کے مارے جانے کے ساتھ دنیا کے ہر انسان کے دل پر سکون چھا جائے گا، زمین پر امن اور خوشحالی لوٹ آئے گی، اور لوگ اللہ کی قدرت اور اس کے نبی کے معجزات کو دیکھ کر اپنے رب کی عظمت کو دوبارہ یاد کریں گے۔ یہ لمحہ صرف دجال کی ہلاکت نہیں بلکہ انسانیت کے لیے اللہ کی رحمت اور نجات کا اعلان بھی ہوگا۔ دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا فتنہ ختم ہوگا اور زمین ایک نئی امید، روشنی اور ایمان کی راہ پر قدم رکھے گی۔ لوگ سکون کا سانس لیں گے، زمین پر امن اتر آئے گا۔ لیکن دجال کے فوراً بعد اللہ ایک اور عظیم آزمائش بھیجے گا، یجوج و ماجوج، ایک ایسا طوفان جس کے سامنے پوری دنیا پھر سے لرز اٹھے گی۔ لیکن